हैं दुनिया गोल है। दोस्तों, दुनिया में पाई जाने वाली लातादाद कौमों में से एक कौम बलोच, जिसका जिक्र हम आज की वीडियो में करेंगे। नाजरीन, ये कौम रूए जमीन पर वारिद होने वाली कोई नई कौम नहीं है, बल्कि तारीख के मुताबिक बलोच सैकड़ों साल पहले से किताबों की जीनत हैं। नाजरीन, बलोच कबाइल अपने रहन सहन, लिबास और तहजीब व सकाफत के लिहाज से दुनिया की दूसरी कौमों से बहुत ही मुनफरिद और अलहदा अंदाज के हामिल हैं। इस हवाले से बलोचों पर बहुत सी तारीख की किताबें भी लिखी जा चुकी हैं, जिनका खुलासा आज की इस वीडियो में हम आपके गोश गुजार करेंगे। नाजरीन, बलोचों की असल नस्ल के बारे में बहुत इख्तलाफ पाया जाता है। सकनी लिहाज से बलोच वादी बलोच के रहने वाले हैं। ये वादी शाम में हलब के करीब ईरान के सरहद के साथ वाक़ है। खास बलोचों के नस्ब के बारे में कुछ मौरखीन का ख्याल है कि ये एक तुर्कमानी नस्ल है। ब्रिटन, लेनिस, एस्पिगल और डेमिस का ख्याल है कि ये ईरानी नस्ल हैं। सर टी होल्डेज का ख्याल है कि ये नस्लन अरब हैं। डॉक्टर बैलियो ने इन्हें राजपूत कहा है। प्रोफेसर केन के ख्याल में वो ताजिक नस्ल से हैं। मकालर ने साबित किया है कि बलोच मकरान के कदीम बाशिंदों की बाकियात हैं, और इसके साथ वो ये भी कहता है कि रिंद बलोच नहीं बल्कि नस्लन अरब हैं और अल हारिस अल अलाफी की औलाद हैं। दोस्तों, सरदार मोहम्मद खान गशकोरी ने यह नजरिया पेश किया है कि बलोच कलदानी और बाबली हैं और मशहूर हुक्मरान नमरूद की नस्ल में से हैं। दोस्तों, जहां तक सवाल रहा बलोच नाम का, तो बलोच नाम के बारे में तारीख दानों ने अपनी मुख्तलिफ आरा कायम कर रखी हैं। एक मौरख कहते हैं कि बलोच असल में संस्कृत जबान के दो लफ्जों का मजमुआ है, बल यानी ताकत और उच्च बुलंदी। इसका मानी अगर उर्दू में निकाले तो मिलता है कि आला ताकतवर। इसके अलावा कुछ मौरख कहते हैं कि बलोच लफ्ज से निकला हुआ ये लफ्ज, जो आजकल पाकिस्तान और ईरान में बलोच कहलाता है, कदीम तारीख में जबकि नमरूद का दौर हुकूमत था तो उस वक्त नमरूद को लोग बलोच का लकब दिया करते थे, क्योंकि नमरूद बाबली सल्तनत का पहला बादशाह था और इसे एहतरामन बलोच यानी सूरज का देवता पुकारा जाता था। ये वही नमरूद है जिसने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए आग का अलाव तैयार किया और इसमें उनको डाल दिया। दोस्तों, सरदार मोहम्मद खान गशकोरी की तहकीक के मुताबिक बलोच नमरूद के बाद सल्तनत बाबल का दूसरा बड़ा शहंशाह था। ये कहना मुश्किल है कि इन दोनों बातों में से कौन सी बात ठीक है और कौन सी गलत है। बलोच यानी सूरज का देवता बाबल का पहला या दूसरा या दोनों बादशाह हो सकते हैं। दोस्तों, असल में लफ्ज बलोच को अरबियों ने बलोच और ईरानियों ने बलोच लिखा। अहले ईरान स्वाद अदा नहीं कर सकते थे, इसलिए उन्होंने स्वाद को चे से बदल कर इसे बलोच की सूरत अदा की, और अरबियों ने स्वाद को शीन से बदल कर इसे बलोच बना दिया। नाजरीन, बलोच कौम के पास अपने कदीमी असासों में से सिर्फ एक नज़म के सिवा कोई कदीम मवाद मौजूद नहीं है। इस नज़म में आया है कि वो खुद को हजरत अमीर हमजा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा की औलाद मानते हैं और हलब से आए हैं। इससे मजीद ये बयान हुआ है कि उन्होंने करबला में हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का साथ दिया था और उनकी शहादत के बाद बामपुर और वहाँ से सिस्तान और मकरान हिजरत करके आ गए थे। मोहम्मद सरदार खान बलोच ने इस सिलसिले में लिखा है कि बलोच रिवायत के मुताबिक अमीर जलाल खान इन बलोच कबाइल का सरदार था, जो 11वीं ईस्वी में करमान के पहाड़ों और लूत के रेगिस्तान में रहते थे। बलोचों की मकबूल आम रिवायात इसी सरदार के ऐद से शुरू होती हैं। इसके 4 बेटे रिंद, कुराई, लाशार और हूद थे। आगे चलकर रिंद की औलाद से अमीर चाकर खान रिंद बिन अमीर शाह पैदा हुआ, जो बलोच नस्ल का अजीम सपूत कहलाता है। बलोचों का दावा है कि उन्होंने न सिर्फ करबला में हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का साथ दिया, बल्कि जब रसूल खुदा मक्का में बेयारो मददगार थे तो बलोचों ने अपने कबाइल से 5 बहादुर मुंतखब करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए भेजे। नाजरीन, बलोचिस्तान की रोमानी कहानियों के मुताबिक बलोच अपने सरदार मीर जलाल खान की सरकर्दगी में करमान के मुख्तलिफ अजला में रहते थे, मगर सियासी इंतशार की वजह से वो काफिला दर काफिला करमान छोड़कर सिस्तान चले आए। जब यहाँ भी चैन ना मिला तो वो अपने सरदार अमीर जलाल खान की क़ियादत में वापस करमान चले गए और जिला बामपुर में आबाद हुए। फिर सरदार जलाल खान अपने 44 कबीलों को लेकर मकरान की तरफ बढ़ा और यूं मकरान को बलोचिस्तान का नाम दे दिया गया। इसकी आमद से पहले मकरान पर मुगल हुकूमत करते थे। बलोच सरदार ने इन्हें शिकस्त दी, जिससे मकामी आबादी की वफादारियां भी इन्हें आसानी से मुयस्सर आ गई, क्योंकि मकामी लोग मगूल के जुल्म सितम से तंग आ चुके थे। ये सिलसिला अमर है कि अमीर जलाल खान की आमद से पहले मकरान में बलोच आबाद थे, जो खाना बदोश थे, भेड़ बकरियां पाल कर गुजारा करते थे।
سردار کے ساتھ جو بلوچ مکران پہنچے وہ شاہ سوار تھے اور بہت منظم تھے۔ سردار جلال خان نے حکومت قائم کر کے انہیں قومیت کا احساس دیا اور قبائلی نظام کو مضبوط بنیادوں پر استوار کیا۔ ناظرین، 15ویں صدی عیسوی میں بلوچوں کے دو قبیلے ریند لاشار ساتھ ساتھ وسطی بلوچستان کی طرف بڑھے۔ جو لوگ ان کے مقابلے میں تھے یا تو وہ قتل کر دیے گئے یا انہوں نے اطاعت قبول کر لی۔ آخر میں چاکر خان ریند کے عہد میں سارا بلوچستان بلوچوں کے قبضے میں آ گیا اور وہاں ان کی حکومت قائم ہو گئی۔ میر چاکر خان ریند ایک عظیم بلوچ تھا۔ وہ امیر جلال خان کی اولاد میں سے تھا۔ اس کا شجرہ نسب یہ ہے: میر چاکر خان بن امیر شاہ بن امیر اسحاق بن امیر کالو بن امیر رند بن امیر جلال خان۔ اس نے خزدار فتح کر کے درہ مولا پر قبضہ کر لیا، کچھی کے میدانوں کو فتح کیا، درہ بولان پر قبضہ کیا اور ڈھاڈر پر قبضہ کرنے کے بعد سبی کو فتح کیا۔ اس کے بعد قبائلی حسد کی وجہ سے رند اور لاشاریوں دو خاندانوں میں جنگ چھڑ گئی جو 30 سال تک جاری رہی۔ ان دونوں قبائل کی جنگ سے بھی کئی داستانوں نے جنم لیا۔ ناظرین، بلوچوں کی بہت بھاری اکثریت مسلمان ہے اور وہ حنفی فرقہ سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن ان میں ایک معقول تعداد جعفری فرقہ سے تعلق رکھنے والوں کی بھی ہے۔ بلوچوں کی کل تعداد کا 70% حصہ پاکستان میں رہائش پذیر ہے، 20% ایران میں ہے۔ بلوچوں کی کل تعداد کا تخمینہ 48 لاکھ لگایا جاتا ہے۔ پاکستان میں بلوچوں کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، سلمانی اور مکرانی، اور ان دونوں کے درمیان براوی قبائل کی ایک مضبوط حد موجود ہے۔ ناظرین، بلوچ خاندان جہاں جہاں آباد ہوئے انہوں نے اپنے آپ کو اسی رنگ میں ڈھال لیا اور اسی علاقے کی زبانیں بولنے لگے۔ بلوچی بولنے والوں کی تعداد کا اندازہ 1.5 سے 2 کروڑ کے درمیان ہے، تاہم حقیقی اعداد و شمار نہیں بتایا جا سکتا کیونکہ اصل بلوچ اور خود کو بلوچ کہلانے والوں کی اصل تعداد کتنی ہوگی، اس سے بلوچی بولنے والوں کی تعداد کہیں زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ ناظرین، کیونکہ بلوچوں کی مادری زبان بلوچی ہے، لیکن نقل مکانی کرنے والے بلوچ جس طرف بھی گئے وہ اسی علاقے کے رسم و رواج میں گھل مل گئے، اسی علاقے کی زبانیں بھی اپنا لی۔ در حقیقت بلوچ ایک بڑی قوم ہے جس میں کئی زبانیں بولی جاتی ہیں۔ براوی بولنے والے خود کو براوی یعنی براوی بلوچ کہتے ہیں۔ بلوچ صرف بلوچستان ہی میں نہیں بلکہ سندھ، جنوبی پنجاب، بہاولپور، جنوبی افغانستان، شمالی ایران، خلیجی ممالک اور ترکمانستان کے علاقوں میں آباد ہیں۔ بلوچ تالپور لغاری سندھ پر برطانوی راج سے قبل حکمران تھے۔ سندھ اور پنجاب کے بلوچ سندھی اور سرائکی بولتے ہیں۔ بلوچوں کے مزید 10 قبائل ہیں۔ کچھ قبائل براوی بولتے ہیں، کچھ بلوچی بولتے ہیں اور کچھ دونوں زبانیں بولتے ہیں۔ مری اور بگٹی قبائل جو بلوچوں کے بڑے قبائل ہیں بلوچی بولتے ہیں۔ لانگو قبیلہ جو وسطی بلوچستان میں رہتا ہے بلوچی کو مادری اور براوی کو ثانوی زبان کی طرح بولتے ہیں۔ بزنجو قبیلہ جو خزدار اور نال میں رہتے ہیں اور محمد ثانی قبیلہ یہ دونوں زبانیں استعمال کرتے ہیں۔ گارانی بلوچی بولتے ہیں اور ان کو بلوچی بولنے والے بنگلوزئی کہا جاتا ہے۔ گورشانی راجن پور میں بلوچوں کا سب سے بڑا قبیلہ ہے اور بلوچی بولتے ہیں۔ لغاری ڈیرہ غازی خان میں بلوچی اور رحیم یار خان میں سرائکی بولتے ہیں۔ سندھ والے لغاری سندھی بولتے ہیں اور سندھ میں دیگر بلوچ قبائل سندھی اور بلوچی بولتے ہیں۔ ناظرین، پاکستان میں مختلف علاقوں میں مختلف خاندانوں کے بلوچ آباد ہیں، جن میں سے پاکستان کے صوبہ بلوچستان میں اور اس کے علاوہ پنجاب کے دیگر علاقوں میں بھی بلوچوں کے کافی خاندان آباد ہیں، جن میں بڑے بڑے خاندان لاشاری، بگٹی، مری، لانگو، لغاری، محمد ثانی، کھوسے، زرداری، کھار، رند، نیوانی، شاہانی، جتوئی اور اس کے علاوہ 20 خاندان پاکستان میں آباد ہیں، جن میں پاکستان کا رقبے کی لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ بلوچستان بلوچوں کا آبائی علاقہ ہے۔ اس کے علاوہ سندھ میں بلوچوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے۔ پنجاب میں ڈیرہ غازی خان، ڈیرہ اسماعیل خان، راجن پور، بہاولپور، لیا، بھکر، مظفر گڑھ، ملتان، خوشاب اور ضلع سرگودا میں بلوچوں کی کثیر تعداد موجود ہے جو اپنے اپنے علاقوں کے رسم و رواج کے ساتھ ڈھلے ہوئے ہیں اور اسی علاقے کے رہن سہن کے مطابق اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ ناظرین، اگر تاریخی لحاظ سے دیکھا جائے تو بلوچ قوم ایک بہادر قوم کے طور پر ظاہر ہوتی ہے۔ بلوچوں کو برطانوی راج نے شروع سے مارشل لوگ کہا تھا۔ یاد رہے ناظرین کہ برطانوی حکومت مقبوضہ انڈیا کے ان لوگوں کے لیے یہ لفظ استعمال کرتی ہے جو جنگ پسند اور دوران جنگ بہت تیز اور بہادر، وفادار، خود پر انحصار کرنے والے، جسمانی طور پر مضبوط، جذبہ اور نظم و ضبط رکھنے والے، محنتی اور جنگ کے دوران ثابت قدم رہنے والے ہوں اور فوجی چالیں جانتے ہوں۔ برطانویوں نے ان لوگوں سے اپنی فوجیں منتخب کی۔